जस्तजू जारी रही और जारी रहेगी कि अफ़गानिस्तान में अमन हो, इस्तेहकाम हो। हमारी जस्तजू जारी रही कि जो मसला कश्मीर है और वहाँ जो इंसानी हकूक़ को जिस अंदाज़ में पामाल किया जा रहा है उसको हम मुख्तलिफ़ फोरम्स पर उजागर करते रहें। और आपने ये भी देखा कि 2021 में हमने एक अपनी ख़ारजा पॉलिसी में एक डिसाइसिव शिफ्ट किया फ्रॉम जियोपॉलिटिक्स टू जियो इकोनॉमिक्स, और उसका जो है अमली जो है वो शक्ल भी सामने आनी शुरू हो गई है। जितनी मेजर पावर्स हैं, चाहे चीन है, अमेरिका है, रूस है, यूरोपियन यूनियन है, दीगर ममालिक हैं, उनके साथ हमने कोशिश की कि जो हमारे ताल्लुकात हैं उन्हें पहले से भी बेहतर करने की कोशिश करें। मुस्लिम वर्ल्ड के साथ हमारे ताल्लुकात बहुत उम्दा थे। ख्वाहिश कोशिश है कि उनको हम रीइन्विगोरेट करें और उनसे ज़्यादा से ज़्यादा हासिल कर सकें पाकिस्तान के लिए। और हमने ख़ास तवज्जो दी सऊदी अरब पर, तुर्की पर, ईरान पर, गल्फ़ कंट्रीज़ पर, मलेशिया पर, इंडोनेशिया पर। इसके साथ साथ आपने ये भी मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता चलूँ कि फ़लस्तीन के मसले पर 2021 में हमारी पोजीशन तो हमेशा से एक वाज़ेह रही है और वो तसलसल से जारी है, लेकिन 2021 में हमने अपने अमल से अपनी कमिटमेंट को रीअफर्म किया कि वो जो हमने एक को स्पॉन्सर किया जो हंगामी इजलास था जो फ़लस्तीन के मामले में UN जनरल असम्बली का मुनक़िद किया गया, तो उस पर पाकिस्तान का एक रोल था जो हमारी कमिटमेंट को दोबारा उजागर करता है। इसी तरह अभी आपने देखा कि 17वां जो था इजलास CFM का 19 दिसंबर को मुकम्मल हुआ, जो अफ़गानिस्तान पर फोकस कर रहा था और अल्लाह के फजल व करम से उसकी पजीराई पूरे मुल्क में बाज़गश्त कर रही है। विजन सेंट्रल एशिया की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन महसूस किया जा रहा था कि हम उतनी तवज्जो नहीं दे रहे जितनी हमें देनी चाहिए। तो हमने अब एक रिन्यूड एफर्ट किया सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स पर, और 2021 में आप देखेंगे, मैं आगे वजाहत करूंगा कि किस तरह वो जो रिन्यूड एफर्ट था वो कारआमद साबित हुआ। इसी तरह इंगेज अफ्रीका पॉलिसी हमने लॉन्च की और उस पॉलिसी के तहत हमने फ़ैसला किया कि 5 नए मिशंस हम वहाँ अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में खोलेंगे। 2 मिशंस को हमने अपग्रेड किया है और हमारी इंगेजमेंट का नतीजा ये निकला कि आज अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के साथ जो हमारी ट्रेड है उसमें 7% इजाफा हुआ है। इसके साथ साथ जो हमारा है विजन ईस्ट एशिया, आसियान ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं, उनको मज़ीद गहरा करने की ज़रूरत थी, तो वो हमारी पॉलिसी जारी रही 2021 में। फिर 2021 में कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स थे जिसमें वज़ीर आज़म ने अपना किरदार अदा किया, जिन्हें बैनुल-अक़वामी सतह पर वो नुमायाँ भी थे और उन्हें पजीराई भी हासिल हुई। मिसाल के तौर पर कोविड रिस्पॉन्स जिस तरह पाकिस्तान ने किया, आज पूरी दुनिया उसकी मोतरफ़ है। स्मार्ट लॉकडाउन, TTQ स्ट्रैटेजी, ये पाकिस्तान ने ये चीज़ें कॉइन की और आज दुनिया में उसका तज़किरा हो रहा है। इसी तरह जो इकोनॉमिक नेगेटिव इम्पैक्ट आया और जो कॉन्ट्रैक्शन आई कोविड-19 की वजह से, उससे पूरी दुनिया मुतासर हुई। ज़्यादा बोझ पड़ा डेवलपिंग कंट्रीज़ पर, जिनके पास फिस्कल स्पेस जो है वो बहुत महदूद थी। तो यहाँ भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जो इनिशिएटिव लिया डेट रिलीफ का, आपने देखा कि 2021 में उसमें पेशरफ्त हुई। इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ने कुछ रियायत का ऐलान किया और बहुत से ममालिक ने बायलैटरली नेगोशिएट करने का अंदिया दिया कि हम जो रिस्ट्रक्चर करने को डेट को तैयार हैं ताकि डेवलपिंग कंट्रीज़ को रिलीफ मिल सके। इसको स्पॉन्सर और इसकी पीछे सोच जो है वो पाकिस्तान की थी। फिर आपने देखा क्लाइमेट चेंज पर
جو پاکستان کا رول تھا وہ آپ کے سامنے ہے. آپ نے نوٹ فرمایا ہوگا COP26 جو گلاسکو میں ہوئی، اس میں وزیر اعظم برطانیہ بورس جانسن نے جو 10 بلین ٹری سونامی ہے اپنی تقریر میں اس کا ذکر کیا، عمران خان صاحب کا ذکر کیا، اور کلائمیٹ پر جو ڈیولپنگ ورلڈ میں پاکستان نے جو لیڈ لی ہے اس کا اظہار بھی ہوا، اور پاکستان کو اس کو وہ نمایاں اس کی کوریج ملی. پھر آپ نے دیکھا illicit فائنینشیل فلوز پر وزیر اعظم نے جو انٹرنیشنل فورمز پر ایک پوزیشن لی وہ آپ سے پوشیدہ نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ دیکھیے ایک طرف جو ڈیولپ ورلڈ ہے وہ ایک خطیر رقم وقف کرتی ہے پاورٹی ایلیویشن کے لیے، اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں، لیکن کتنا بہتر ہو کہ اگر یہاں سے جو illicit فائنینشیل فلوز ہو رہی ہیں اور یہاں سے جو تیسری دنیا سے ڈیولپنگ ورلڈ سے جو پیسہ چرا کے باہر منتقل کیا جاتا ہے، اگر اس پر کوئی قدغن لگ جائے تو ان ڈیولپنگ کنٹریز کی غربت کو کم کرنے میں بڑی آسانی پیدا ہوگی. یہ کانسیپٹ ہے جو انہوں نے دیا اور بہت سے لوگوں نے اس کو سراہا. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ اسلاموفوبیا پہ بھی پاکستان نے اس کو اجاگر کیا، پاکستان نے ایک پوزیشن لی، اور اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے 47 سیشن جو تھا OIC کا CFM کا نیامے میں، وہاں ہم نے ایک یونینمس ریزولوشن اڈاپٹ کروانے میں ہم کامیاب بھی ہوئے. اور پھر آپ نے دیکھا کہ امریکہ میں بھی ہاؤس آف ریپرزینٹیوز میں اس کی بازگشت آپ نے سنی، اور آپ دیکھا کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ایک اسپیشل ایک فوکل پرسن اس کے لیے نامزد کر رہا ہے. وہ اسلاموفوبیا جس کا کوئی ذکر نہیں کرتا تھا، آج اس کا پوری دنیا میں اس کا ذکر ہو رہا ہے. اسی طرح 2021 میں ہماری کوشش رہی وزیر اعظم کے ہدایت پر کہ ہمارے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں، ہمارا بہت بڑا اثاثہ ہیں، ہم ان کی لیے آسانیاں پیدا کریں، ہم اپنی کاؤنسلر سروسز میں نمایاں بہتری لے کر آئیں، اور آپ نے دیکھا کہ ان میں بہتری آئی. اس کی تفصیلات میں آپ کے سامنے پیش کر دوں گا. یہ میں آپ کے سامنے ایک جسٹ رکھ رہا ہوں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ آج بات ہم نے کرنی کیا ہے. اس میں ہم نے رولز اینڈ پروسیجرز میں امینڈمنٹ کی، ہم نے آٹومیشن کا سہارا لیا تاکہ ان کی ہم آسانیاں پیدا کر سکیں، اور اسی طرح اکنامک ڈپلومسی کو بھی 2021 میں آگے بڑھایا گیا. اس کے ساتھ ساتھ پبلک ڈپلومسی انیشیٹو، ایک روبسٹ پبلک ڈپلومسی انیشیٹو 2001 میں آپ نے دیکھا، اور اس میں آپ نے دیکھا کہ اس ایفرٹ سے ہماری جو بائی لیٹرل ریلیشنز ہیں ان میں ایک نئی وسعت پیدا ہوئی، ان میں ایک نئی گہرائی پیدا ہوئی، اور ایک نیا ڈائمنشن آیا اس کے ذریعے، اور ہم نے ایک نیا بلیو پرنٹ بنایا اور اس کو لانچ کیا، کامیابی سے لانچ کیا، اور وہ تھا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ، تاکہ پیپل ٹو پیپل جو کانٹیکٹس ہیں اس میں بہتری لائی جا سکے. ویژن فارن آفس جو ہے جو میں نے پیش کیا تھا، اسی کمرے میں اس کو لانچ کیا گیا، اور اس میں جو ہے اکنامک ڈپلومسی کا جو میں کہہ چکا ہوں ایجنڈا آپ کے سامنے. اب ہم نے یہ بھی کیا ہے کہ جو KPIs ہیں اس میں جو ہمارے ایمبیسڈرز ہیں ان سے یہ گزارش کی گئی ہے کہ آپ کی پرفارمنس اور آپ کی کارکردگی میں یہ بھی دیکھا جائے گا کہ آپ نے اکنامک ڈپلومسی ایجنڈے کو آگے بڑھانے میں کیا کردار ادا کیا. یہ پہلے نہیں تھا. اسی طرح آپ دیکھیں کہ پبلک ڈپلومسی انیشیٹو ہے، اور پھر ڈیجیٹلائزیشن کے لیے جو وزیر اعظم کا ویژن ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے فارن آفس میں بہت سے ریفارمز کیے گئے، اور ہم نے سائنس ڈپلومسی کو بھی لیوریج کرنے کی کوشش کی ہے. اب میں چند کچھ نمبرز آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، اس سے آپ کو اندازہ ہو سکے کہ 2021 ہے وہ اتنا پرومیننٹ اور اتنا سگنیفیکنٹ ایئر کیوں رہا. نمبر 1،
2021 में हमारे 85 बायलैटरल एक्सचेंजेस हुए और ये तकरीबन 50 से ज़्यादा ममालिक के साथ 85 bilateral engagements with over 50 countries. 2021 में हमारे 35 सीनियर लीडरशिप विजिट्स टू पाकिस्तान, बाहर से लोग आए 35, और 32 ऐसे विजिट्स हैं जो कि लीडरशिप विजिट बाय पाकिस्तान, जो पाकिस्तान की लीडरशिप बाहर गई और इंगेज किया सफारतकारी के लिए। इसी तरह कोई ओवर 50 हाई लेवल मल्टीलैटरल इंगेजमेंट्स हुई 2021 में, और 35 के करीब जो इंटरनेशनल फोरम्स में हमने पार्टिसिपेट किया। इसी तरह 5 ऐसे रेजोल्यूशंस हैं, या तो वो पाकिस्तान ने स्पॉन्सर किए हैं या हम को स्पॉन्सर्स में हैं, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा में अडॉप्ट किए गए 2021 में। इसी तरह मैं अर्ज़ करता चलूँ कि 25 हमने पब्लिक डिप्लोमेसी इंगेजमेंट्स की एट द फॉरेन मिनिस्टर लेवल। जो दीगर हजरात ने की है वो इससे ज़्यादा हो सकती हैं। मैं एट द फॉरेन मिनिस्टर लेवल देयर वर 25 पब्लिक डिप्लोमेसी इंगेजमेंट्स। 70 साला हमारी जो सेलिब्रेशंस हैं, कई ममालिक के साथ उनको सेलिब्रेट किया गया, और 6 ममालिक ऐसे हैं जिनके साथ हमने 2021 में वो हमने सेलिब्रेट किया मिलकर, और उससे ताल्लुकात में एक नई गर्मजोशी देखने में आई। 20 के करीब इकोनॉमिक डिप्लोमेसी इंगेजमेंट्स हैं, 20 जो कि फॉरेन मिनिस्टर लेवल पे हुई हैं। जो हमारे एम्बेसडर्स करते रहे हैं वो इसके अलावा होंगी। ये 20 हैं जो एट माई लेवल हुई टू 2021 में। और मैंने आपसे अर्ज़ किया था पहले कि डिजिटल डिप्लोमेसी में हमने कुछ इस्लाहात की, कुछ पेशरफ्त की, तो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा कि अल्लाह के फजल करम से इस वक्त 114 हमारे जो मिशंस हैं वो सब ऑनलाइन हैं, और हमने अब उनको अक्रॉस इन मिशंस के साथ जो तीनों सोशल मीडिया के मीडियम्स हैं, चाहे ट्विटर है, चाहे इंस्टाग्राम है, और चाहे फेसबुक है, वो उनके साथ अब वो मुंसलिक हो चुके हैं। अफ़गानिस्तान की डेवलपमेंट्स जो हैं वो आपके सामने हैं। चैलेंजिंग थी और अभी भी चैलेंजिंग हैं। उसको एक हमसाये के तौर पर महसूस करते हुए हमने कोशिश की कि 2021 में हम अपना किरदार अदा करें, क्योंकि पाकिस्तान मुतासरीन में से है। जो दहशतगर्दी की लपेट में ममालिक रहे हैं, उसमें पाकिस्तान ने बहुत बड़ी जानी और माली कुर्बानी दी है, और उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं अफ़गानिस्तान की इंस्टेबिलिटी के, वो पाकिस्तान पर तो फ़ौरन नुमायाँ हो जाते हैं, आपके इल्म में है। इसको सामने रखते हुए 2021 में पाकिस्तान ने जो पीस प्रोसेस में अपना किरदार अदा किया, उसको दुनिया ने एक्नॉलेज भी किया और उसको सराहा। और 15 अगस्त के बाद जो तब्दीली आई, उसमें आपने देखा कि उसमें भी उसके बाद 15 अगस्त के बाद एक नया जो सेटअप वहाँ आया इंटरिम, उसमें सेफ इवैक्यूएशन में पाकिस्तान का जो रोल था उसको सब ने सराहा, और पाकिस्तान तकरीबन 80,000 के लगभग इंडिविजुअल्स को वहाँ से सेफली एवैक्यूएट करने में सिर्फ पाकिस्तान ने किरदार अदा किया, जिसमें 42 ममालिक के जो हैं वो सिटीजन्स जो हैं उसमें मुस्तफ़ीद हुए उस हमारी काविश और कोशिश से, जिसमें डिप्लोमेट्स भी थे, इंटरनेशनल NGOs के लोग भी थे, जिसमें मीडिया के लोग भी थे, और जिसमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साहिबान भी थे। इसी तरह पाकिस्तान ने प्लेज किया 5 अरब रुपया अफ़गानिस्तान की ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए, और आप देख रहे हैं, आपके इल्म में है कि उसका पेशरफ्त उसमें हो चुकी है।
پہلی کھیپ روانہ ہے. اسی طرح ہم نے ایڈووکیٹ کیا. ہم کرتے آ رہے تھے. 2021 میں ہم نے اور شد و مت سے ایڈووکیٹ کیا کہ دیکھیے افغانستان کا کوئی ملٹری حل تو ہے نہیں. اگر ہوتا تو 20 سال میں نکل چکا ہوتا. 20 سال میں نہیں نکلا. چنانچہ اس کا حل جو ہے وہ ایک سیاسی تصفیہ ہے, ایک پولیٹیکل سولوشن ہے جس کی طرف آپ کو جانا ہوگا, اور اس کے لیے انگیجمنٹ جو ہے وہ درکار ہے. بالآخر آپ نے دیکھا کہ ہماری اس آواز کو آہستہ آہستہ پذیرائی ملی اور آج اس کو اپنایا گیا ہے, اور آج دنیا جو ہے وہ ہیومینیٹیرین اسسٹنس کے لیے افغانستان سے انگیج کرنے کے لیے تیار اب واضح طور پر آپ کو دکھائی دے رہی ہے. آپ نے دیکھا کہ سب کی ابھی آپ نے اس میں OIC-CFA میں بھی دیکھا, سب کا جو اسٹیٹمنٹس تھے سب اس بات پہ متفق تھے کہ ہیومینیٹیرین کرائسس کو اوائڈ کرنا چاہیے. سب اس بات پر متفق دکھائی دے رہے تھے کہ اکنامک کلیپس اگر افغانستان میں ہوتا ہے وہ اس خطے کے بھی اور بیونڈ خطے کے بھی کسی کے مفاد میں نہیں ہے. تو یہ بہت بڑا ایک ٹرن اراؤنڈ ہے جس میں پاکستان کی سفارتکاری نے ایک اہم رول پلے کیا. ماسکو فارمیٹ میں پاکستان کا جو رول ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ٹروئکا پلس کی میٹنگ آپ نے, اس کی اہمیت سے بھی کوئی انکار نہیں کیا جا سکتا, اور آپ نے دیکھا کہ ٹروئکا پلس کی میٹنگ اسلام آباد میں منعقد کی گئی. اور 17واں جو ایک ہنگامی اجلاس تھا, ایکسٹرا آرڈنری سیشن تھا, وہ آپ کے سامنے ہے, جس میں کہ 30 سے زیادہ منسٹرز اور ڈپٹی منسٹرز نے پارٹیسپیٹ کیا, اور دیگر جو اسپیشل ریپرزینٹیٹیوز تھے آن افغانستان وہ بھی اس میں شامل ہوئے. نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ وہاں ہم ایک ہیومینیٹیرین ٹرسٹ فنڈ بنانے میں کامیاب ہوئے. ہم ایک فوڈ سیکیورٹی پروگرام لانچ کرنے میں کامیاب ہوئے. ہم ایک اسپیشل انوائے افغانستان کے لیے OIC کا جو فوکس رہے اس کو نامزد کرنے میں کامیاب ہوئے. اس میں آپ نے دیکھا کہ جو بینکنگ چینلز پہ جو ایکسیس ہے اس پر ہم نے دنیا کو سینسٹائز کرنے میں کامیاب ہوئے. آپ نے دیکھا کہ جو سینکشنز تھیں اس میں آپ نے دیکھا کہ سلامتی کونسل کی ایک قرارداد آئی متفقہ طور پر, اور اس قرارداد نے نرمی پیدا کی اور اجازت دی کہ جو ہیومینیٹیرین اسسٹنس کے لیے اقدامات اٹھائے جائیں گے ان پر سینکشنز لاگو نہیں ہوں گی. تو یہ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے آ چکی ہیں. اب اگر آپ آ جائیں اکنامک ڈپلومیسی کی طرف, تو اس پہ میں عرض کروں کہ یہ ایک شفٹ ہے جو ہم لے کر آئے, اور آج اکنامک ڈپلومیسی ہماری سفارتکاری میں ایک ترجیح, بہت سی ترجیحات ہیں ان میں سے ایک ترجیح میں شامل ہوتی ہے, کیونکہ دفتر خارجہ سمجھتا ہے کہ جب تک پاکستان اکنامکلی سٹیبل نہیں ہوگا اور ہم خود مختار معاشی طور پر نہیں ہوں گے, ہمارے جو ہمارے جو ٹارگٹس ہیں فارن پالیسی کے, ان میں ہمیں پیش رفت میں دقت ہوگی. تو بہت ضروری ہے ون از لنکڈ ٹو دی ادر. تو اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے کوشش کی کہ اکنامک ڈپلومیسی کی طرف آگے بڑھیں. 2021 اس لحاظ سے نمایاں ہے کہ آپ نے دیکھا کہ 39 improvement of 39 by 39 points رینکنگ ہماری ایز آف ڈوئنگ بزنس میں آئی ہے, اس کا ذکر کیا گیا ہے. آپ نے دیکھا کہ 7% ٹریڈ ود افریقہ بڑھی ہے. آپ نے دیکھا کہ improvement by 59 points in Pakistan business conference ranking یہ آیا ہے 2021 میں. آپ نے دیکھا کہ 2.9 بلین ڈالرز کے ڈپازٹس جو ہیں وہ آپ کو حاصل ہوئے ہیں تھرو دی روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس, جو کہ 175 ممالک میں اب کھل چکے ہیں, اور اکاؤنٹ ہولڈرز ان کے 2,99,000 سے بھی زیادہ جو بن چکے ہیں. اس میں
गवर्नर स्टेट बैंक खुद एक्नॉलेज कर चुके हैं कि ये फॉरेन ऑफिस की मदद के बगैर मुमकिन न था। इसके साथ साथ आपने ये भी देखा कि $2 बिलियन जो हैं वो नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स में भी इन्वेस्ट हुए हैं, एंड दिस इज़ ऑल कंट्रीब्यूटिंग टू इकोनॉमिक डिप्लोमेसी इनिशिएटिव जो हुकूमत ने लॉन्च किया है। आपने देखा कि 24.1% इंक्रीज़ अल्लाह के फजल करम से 2021 में हुई है। हमारी होम रिमिटेंसेस में 24.1% इंक्रीज इन रिमिटेंसेस, और इसमें भी लोगों ने अपना किरदार अदा किया है। और फिर आपने देखा कि $2 बिलियन की, और ये शुरुआत है। मैं समझता हूँ कि बर्फ़ पिघल गई है, और इंशाअल्लाह मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि 2022 में, इस साल, इसमें मज़ीद हमें नुमायाँ कामयाबी मिलेगी। दैट इज़, हम अपनी जो आईटी सेक्टर की एक्सपोर्ट्स हैं, हमने 2021 में $2 बिलियन की एक्सपोर्ट हासिल की, एंड दिस इज़ जस्ट द बिगिनिंग। I think it will gain momentum with the passage of time, और आप देखेंगे कि 2022 में इसमें मज़ीद वुसअत आएगी। 2021 में जो फॉरेन मिनिस्टर हैं हंगरी के, उनके साथ एक हमने इनॉग्रेट किया हंगरी पाकिस्तान ट्रेड एंड इकोनॉमिक विंडो, ताकि इकोनॉमिक डिप्लोमेसी इस तरह से भी हम आगे लेकर चलें। इसी तरह डिजिटल डिप्लोमेसी के मैं जिक्र करूं, उसमें 2021 में खासी पेशरफ्त हुई, और मैं अर्ज़ करता चलूं कि जो डिजिटल कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन सऊदी अरब ने लॉन्च की है, पाकिस्तान हैज़ बिकम ए फाउंडिंग मेंबर ऑफ दैट। और अभी उनकी जो सेक्रेटरी जनरल तशरीफ़ लाई हुई थी पाकिस्तान, उनसे मुलाकात भी हुई, और आपको खुशी होगी सुनकर कि 4 प्रोमिनेंट जो लोग उसमें डीसीओ में जो सेलेक्ट किए गए हैं, उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। तो पाकिस्तानियों को एक एग्जेक्टिव पोजीशंस में भी एक जगह मिली है, और इंशाअल्लाह इससे नए रास्ते निकलेंगे। आपने देखा कि डिजिटल डिप्लोमेसी को सामने रखते हुए वज़ीर आज़म की हिदायत पर फॉरेन मिनिस्टर्स पोर्टल जो है वो लॉन्च हो चुका है, और अब हमारे जितने भी मिशंस हैं वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी के जो शिकायत हैं उसको इस पोर्टल के ज़रिए सुन भी सकते हैं, और उन्हें रफ़ा भी कर सकते हैं, और उनमें बेहतरी लाई जा सकती है। करने के लिए पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज को प्रमोट करने के लिए आपके पास कल्चरल डिप्लोमेसी बहुत कुछ है दिखाने के लिए, शेयर करने के लिए, उसका सहारा भी लिया गया। और आपने देखा कि हमने यहाँ कोक स्टूडियो के साथ मिलके इसी फॉरेन ऑफिस में हमने एक सॉफ्ट इमेज ऑफ पाकिस्तान को नुमायाँ करने, जिस पे सब डिप्लोमेट्स को इनवाइट किया गया। दे केम एंड दे सॉ वीडियोस थे, आपका म्यूज़िक था, आपका कल्चर था, एंड दे वर प्लेजेंटली सरप्राइज टू सी व्हाट पाकिस्तान हैज़ टू ऑफर। इसी तरह आपने देखा कि वी होस्टेड 50 diplomats from Islamabad representing 35 countries लाहौर में। वहाँ हमने एक स्पोर्ट्स एक्टिविटी की, पोलो मैच हमने एग्ज़िबिशन का किया, उनको मुख्तलिफ लाहौर की साइट्स